बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। रिज़ल्ट कब आएगा? क्या इम्प्रूवमेंट हो सकेगी? क्या यूनिवर्सिटीज़ में दाखिले होंगे? क्या साल तो ज़ाया नहीं हो जाएगा? क्या दोबारा एमडी कैड होगा? क्या अगले साल स्मार्ट सिलेबस होगा? कितने सवाल हैं, इतने सारे सवालात और एक नन्ही सी जान बेचारे स्टूडेंट्स। अल्लाह ताला हमारे स्टूडेंट्स की मदद फरमाए और तालीमी वजारतों को हदायत व अक़ल अता करे, आमीन। डियर स्टूडेंट्स, आज की वीडियो हमारी इंटर और मैट्रिक के रिज़ल्ट पर है। आपको पता है कि मैट्रिक और इंटर के रिज़ल्ट का रोला बना हुआ है, इसकी डेट्स दे दी गई थी और उसके बाद ऐन मौके पर आके उसका ना कर दी गई कि ये रिज़ल्ट नहीं आएगा। आपको पता है कि हमने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें हमने बताया था कि ये रिज़ल्ट ना आने की असल वजह क्या है। असल में जो अब भी रिज़ल्ट आने वाला है, इसकी जो डेट्स सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही हैं वो हैं, कोई तो कह रहा है कि 10 को आएगा, कोई 12 है, कोई 20 और कोई तो 30 भी कह रहे हैं। लेकिन असल में ये डेट्स कोई नहीं है। ये डेट्स अभी तक ऑफिशियली अनाउंस कोई भी नहीं की गई, किसी बोर्ड की वेबसाइट पर नहीं आई। आपको पता है कि पंजाब के अलावा दूसरे बहुत से बोर्ड्स हैं जिनका रिज़ल्ट आ चुका है, और वो क्यों आया है ये भी हमने आपको बताया था, और अब ये क्यों लेट हो रहा है ये भी हमने आपको बताया था। ऑफिशियली जो डेट है वो कोई भी नहीं है, ये सिर्फ़ और सिर्फ लोगों को जो सोशल मीडिया पे नज़र आ रही हैं, तालिब इल्मों को भी, असल में वो बोर्ड की डेट नहीं है, वो अंदाज़न लोगों ने बताई हुई है। बोर्ड ने अभी तक कोई डेट नहीं दी और ये ज़्यादती है बच्चों के साथ। इसमें तो कोई शक नहीं है कि डेट आनी चाहिए, और बच्चों के इतने सारे सवालात हैं, उनके जवाबात भी नहीं आ रहे। एमडी कैट का रोला बखरा चल रहा है। कल आपने देखा होगा कि वो एमडी कैट के स्टूडेंट्स के साथ क्या सलूक किया गया, बल्कि इतने दिनों से क्या सलूक हो रहा है। अब इस पर गवर्नमेंट खामोश है, पता नहीं क्यों। और इसमें जो अदालत में केस किया गया था उसका भी आपको पता चल गया होगा कि वो जो पटिशन थी वो उसको मनसूख कर दिया गया है। हाई कोर्ट ने आर्डर दिया है कि जो कायदे-ए-आज़म यूनिवर्सिटी को इन्वॉल्व किया गया है, वो यूनिवर्सिटी जब तक अपना फ़ैसला नहीं सुना देती, अपना रिज़ल्ट नहीं दे देती, तब तक इस पर सुनवाई नहीं होगी। तो इस सारी सूरत हाल में अब बच्चों ने जो किया है, उन्होंने एक ट्रेंड ट्विटर पर, फेसबुक पर शुरू किया है, सोशल मीडिया पर, जिसमें उन्होंने हैश रिलीज्ड पंजाब बोर्ड रिज़ल्ट्स ये लिख के उन्होंने ट्रेंड शुरू किया है। आप सारे स्टूडेंट जो हैं वो भी, और जो स्टूडेंट नहीं हैं वो स्टूडेंट्स का साथ देने के लिए ये ट्रेंड शुरू करें, ताकि हो सकता है पंजाब बोर्ड जो हैं या इनकी जो इंतज़ामिया है कि वो उनके कान पर कोई जूं रींग जाए तो और बच्चों का भला हो जाए। अब साल ज़ाया हो गया है और ऊपर से आपको पता है शॉर्ट सिलेबस नहीं है और ऐलान कर दिया गया है। वफाक ने तो नोटिफिकेशन भी दे दिया, पंजाब में भी यही होने जा रहा है कि कोई शॉर्ट सिलेबस नहीं होगा। और अब अगर सेशन लेट होता है तो शॉर्ट सिलेबस जो नहीं होगा तो सिलेबस कैसे ख़त्म होगा, पेपर कैसे होंगे। अब पेपर ऊपर से बोर्ड ने कह दिया है कि अगले साल अपने ही जगह पे ही होंगे, जैसे कि हुआ करते थे कि वो लेट नहीं होंगे। मिसाल के तौर पर अगर इंटर के पेपर की हम बात करें तो सेकंड ईयर के जो पेपर हैं वो मई के पहले हफ्ते में या पहली दहाई में, यानी कि 7-8 तारीख तक हो जाते हैं। अब अगले साल 7 से लेकर 11 तारीख के दरमियान, मई की 7 से 11 के दरमियान इसका कोई डेट आ जानी है, सेकंड ईयर के पेपर हो जाने हैं। और रही मैट्रिक की, तो मैट्रिक की मार्च में होते हैं, तो मार्च में उनके पेपर हो जाएंगे। अब आप इतना सारा कुछ देख लें कि इतना कुछ हो गया है और अभी तक इनकी जो पॉलिसीज़ हैं वो वाज़ह नहीं हो चुकी। बच्चों को सिलेबस पूरा पढ़ना पड़ेगा और उसका टाइम बहुत शॉर्ट है। अब इसलिए बच्चों ने जो लगाया हुआ है, आप भी बच्चों का साथ दें। मैं भी ट्विटर पर ऐसा ही करूँगा, अपने जितने भी सोशल मीडिया मेरे अकाउंट हैं उन पर मैं यही लगाऊँगा, हैश रिलीज्ड पंजाब बोर्ड रिज़ल्ट। ये बच्चों ने किया है, एक दफ़ा मैं फिर दोहराता हूँ ताकि आपको पता चल सके। हैश लगाना है आपने और उसके साथ लिखना है रिलीज्ड पंजाब बोर्ड रिज़ल्ट।
یہ آپ نے لکھنا ہے اور اس میں سپیس کوئی نہیں دینی ہے اور سوشل میڈیا پر اس کو دے دینا ہے جی۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ یہ رزلٹ لیٹ کیوں ہو رہا ہے۔ ہم نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ وہ پھر بتا دیتے ہیں کہ جو رزلٹ لیٹ ہونے کی جو اصل وجہ ہے وہ پی ایم سی ہے۔ پی ایم سی آپ کو پتہ ہے کہ پنجاب کے ہر بورڈ میں جو بچہ انٹر ہوا وہ 1 لاکھ سے زیادہ ہے، اور 1 لاکھ سے زیادہ بچہ، اور اس میں جو ٹاپر ہوں گے، اب اتنے سارے ٹاپ کر جائیں گے بچے جو بڑے اچھے نمبر، ٹاپر سے مراد میری اچھے نمبر والے ہیں، وہ اچھے نمبر لے جائیں گے، اور جب ان کا ایم ڈی کیٹ کا پتہ چلے گا تو وہ اس میں فیل ہوں گے، تو اس پر بہت سارے سوال اٹھائے جائیں گے۔ اس لیے اب بورڈ جو ہے وہ چاہ رہا ہے کہ ایم ڈی کیٹ کا جب رولا چل رہا ہے پی ایم سی کے ساتھ جو اسٹوڈنٹس کا رولا ہے یہ کلیئر ہو جائے، اور اس کلیئر ہونے کے بعد پھر ہم اپنا جو رزلٹ ہے وہ اناؤنس کریں تاکہ اس کا کوئی مسئلہ نہ بنے۔ اب اسی وجہ سے کوئی ڈیٹ نہیں دی جا رہی۔ پرسوں میری کچھ نے اندرون خانہ ڈیٹ لینے کی کوشش کی تھی، تو کہا گیا تھا کہ 3 سے 4 دن بعد ڈیٹ اناؤنس ہوگی کہ کب رزلٹ آنا ہے۔ اب رزلٹ بالکل تیار ہے لیکن وہ آ نہیں رہا۔ پالیسیاں جو انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں پالیسی نہیں ملی، ان کی پروموشن پالیسی ملی، ان کو پاس کیسے کرنا وہ نہیں ملا، اگر وہ نہیں ملا تھا تو رزلٹ کیسے بن گیا تھا، یہ سارا کچھ ہو چکا تھا۔ لیکن ہمارے جو بورڈز کے ممبران ہیں انہیں پتہ ہے، یا جو بورڈ کے بارے میں جانتے ہیں تھوڑا بہت انہیں بھی پتہ ہے، جب سینٹروں سے پیپر چلے جاتے ہیں ساری ان کی کارروائی مکمل ہو جاتی ہے، بورڈ میں انٹر ہو جاتا ہے تو اس کے بعد کوئی چیز نہیں ہوتی۔ اب انٹری ہو چکی ہے، ایون کہ جو رزلٹ کارڈ پہ سارا کچھ آنا ہے وہ بھی بن چکا ہے، اس کے باوجود بھی رزلٹ ڈکلیئر نہیں کیا جا رہا۔ اس کی وجہ صرف اور صرف پی ایم سی ہو سکتی ہے اور کوئی بھی نہیں۔ اب پی ایم سی کا رولا جو اب وہ لولی پاپ بچوں کو دینا شروع ہوئے ہیں، اس کے شاید وہ کچھ ہو جائے، ان کا سنی جائے تو پھر یہ رزلٹ اناؤنس کر دیا جائے گا۔ لیکن سوال یہ ہے کہ ان بچوں کا قصور کیا ہے جن کو انہوں نے سڑکوں پر رولا ہوا ہے۔ ایم ڈی کیٹ ابھی تک بھی بچوں کی یہی استدعا ہے کہ ایم ڈی کیٹ کو دوبارہ لیا جائے، لیکن ایم ڈی کیٹ دوبارہ نہیں لیا جا رہا، تو اس کے وجہ کیا ہے؟ اور بچوں کی جو ہے اس کا رپلائی بھی نہیں دیا جا رہا۔ بچوں کی جو باتیں ہیں ان کو کم سے کم سن کے ان کا رپلائی تو دیا جائے تاکہ پتہ چلے کہ وجہ کیا ہے، لیکن کوئی بھی نہیں۔ اگر نوٹیفیکیشن ہوا بھی ہے گورنمنٹ کی طرف سے یعنی کہ پی ایم سی کی طرف سے تھوڑا سا، تو اس میں بھی یہی کہا گیا ہے کہ گریس مارکس دیے جائیں گے، اور وہ مارکس بھی آپ کو پتہ ہے کہ وہی ہیں جو کہ بچوں کے ویسے ہی بنتے ہیں، اس میں بچوں پر کوئی احسان نہیں ہے۔ اس لیے میں نے کل بھی ویڈیو میں آپ کو کہا تھا کہ اگر میری طرف سے کوئی ویڈیو آپ چاہتے ہیں ویڈیو بناؤں یا کسی اور پلیٹ فارم پر کچھ بات اٹھاؤں تو میں اس کے لیے تیار ہوں۔ آپ کے دل کی جو بھی بات ہوگی، اگر ویڈیو بنوانا چاہتے ہیں مجھ سے یا کوئی اور کام ہے تو آپ اسی ویڈیو کے آپ کمنٹ کیجئے، اس پر میں انشاءاللہ اپنی آواز اٹھاؤں گا۔ میں بچوں کے ساتھ ہوں، جیسا بچے کہیں گے بچوں کو اس کا انصاف ملنا چاہیے۔ تو آپ کو آخر میں پھر اسٹوڈنٹ سے اور تمام دوسرے دیکھنے والوں سے گزارش ہے بچوں کا ساتھ دیں، اور اپنا جو سوشل میڈیا ہے خصوصاً ٹویٹر پر ہے جو بچوں نے یہ ایک کمپین چلانا شروع کی ہے ان کا ساتھ دیں۔ ہیش لکھیں، ہیش کے ساتھ سپیس دیے بغیر ریلیزڈ لکھیں، اس کے بعد پنجاب بورڈ رزلٹ لکھیں۔ یہ آپ کے سامنے بھی ہے، آپ یہ دیکھ لیں اور اس کو لکھیں تاکہ بچے جو ہیں کہیں نہ کہیں تو ان کی سنوائی ہو، کہیں نہ کہیں تو وہ جو ہو کسی کا، اگر بچوں کا بھلا ہو جاتا ہے، کسی کے کان میں جو رینگ جاتی ہے تو اچھی بات ہے، کوئی سن لیتا ہے تو یہ زیادہ اچھی بات ہے۔ ہم بچوں کے ساتھ ہیں، تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچتی رہے۔